अस्सलामुअलैकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते हैं। नाजरीन, लाहौर के रावी रोड पर एक एक्सीडेंट हुआ। कार सवार काफ़ी ज़ख्मी हो गया था। वो सोचने लगा कि उसके साथ ही ये सब क्यों हो रहा है। अपेंडिक्स का ऑपरेशन, डैडी का इंतकाल, अल्सर की तकलीफ़ और ये मनहूस कार एक्सीडेंट जो उसकी इज़्ज़त नफ्स ही नहीं बल्कि चेहरा भी ज़ख्मी कर चुका था। और ये कोई मामूली चेहरा तो था नहीं। एक ज़माना इस चेहरे की एक झलक देखने को बेताब रहता था। उसे देखकर बाज़ारों में भगदड़ मच जाती, सड़कों पर ट्रैफिक जैम हो जाया करते। उसकी तस्वीरें कॉलेज की लड़कियां किताबों में लिए फिरती, लड़के उसका हेयर स्टाइल और लुक को कॉपी करते। दीवारों पर उसकी तस्वीरों के फ्रेम्स लगाए जाते और फोटोग्राफर्स कैमरा लिए उनके पीछे पीछे भागते। और ये सब क्यों ना होता, वो चेहरा चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद का चेहरा था। जी हाँ, वही वहीद मुराद जो उस दौर के नौजवानों के लिए शाहरुख खान और टॉम क्रूज था। उनके बोलने का अंदाज और उनके ड्रेसिंग स्टाइल में कुछ ऐसी कशिश थी कि हीरोइंस के शौहर हसद की आग में जलने लगते। फिर ऐसा क्या हुआ कि वहीद मुराद की यही ताकत उनकी सबसे बड़ी कमजोरी बन गई। उन्हें एक वक्त अखबारात चला हुआ कारतूस कहने लगे। 1980 के सूरज ने उन्हें क्यों एक नाकाम, मायूस और झुंझलाए हुए शख्स के रूप में देखा। आज हम आपको ये सब वहीद मुराद कौन में बताने वाले हैं, क्योंकि वहीद मुराद की अपनी ज़िंदगी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं। एक ऐसी फिल्म जहां कामयाबी हीरो के कदम तो चूमती है मगर नाकामी भी पाँव की जंजीरें बन जाती हैं। इस कहानी में अरूज भी है, जवाल भी, मज़ा भी, ड्रामा भी। इसमें ट्रेजेडी भी है और फिर कम उम्र वफात का दुख भी। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और फिर हम चलते हैं वापस लाहौर। एक्सीडेंट के बाद वहीद मुराद को कई हफ्ते आराम करना पड़ा। जख्म तो भर गया मगर हसीन चेहरे पर निशान छोड़ गया। एक हीरो से भला ये कैसे बर्दाश्त होता। वो अपने 7 साल बेटे आदिल को लेकर प्लास्टिक सर्जरी के लिए कराची पहुंच गए। उनकी बीवी और बेटी दोनों अमेरिका में थी। ये सर्जरी बड़ी अहम थी। चंद माह पहले अल्सर की कॉम्प्लिकेटेड ऑपरेशन के बाद जब वहीद मुराद पीटीवी के सिल्वर जुबली शो में शरीक हुए तो खासे कमज़ोर और थके हुए लग रहे थे। उन्हें ये भी सुनने को मिला कि अब वो बूढ़े दिखाई देने लगे हैं और अब तो चेहरे पर एक्सीडेंट का निशान भी नुमाया था। मगर शायद उससे बड़ा मसला ये था कि वहीद मुराद ने खुद को एक ही रूप में फ्रीज कर लिया था। उन्हें बड़ी फिल्में मिलना बंद हो चुकी थी, ना उन्हें टॉप की अदाकाराएं के साथ काम मिलता और ना ही मरकजी किरदार। उनके साथी हीरो मोहम्मद अली और नदीम इस दौड़ में कहीं आगे निकल चुके थे। उन्हें जूनियर एक्टर्स शाहिद और गुलाम मुहिउद्दीन के साथ साइड रोल ऑफर्स हो रही थी। अब तो उनका ड्राइवर बदर मुनीर भी पश्तो फिल्मों का सुपरस्टार बन चुका था। वहीद मुराद पर एक ऐसा वक्त भी आया कि जब उन्हें कोई काम न मिला तो अपने ड्राइवर की पश्तो फिल्म में काम करने लगे। जिस फिल्म इंडस्ट्री पर वो छाए हुए थे अब वही उन्हें नज़रअंदाज कर रही थी। चेहरे की सर्जरी से एक रात पहले 20 नवंबर को वहीद मुराद ने बेटे की सालगिरह मनाई, इसे बहुत से तोहफे दिए और अपने कमरे में सोने चले गए। अगले रोज जब दिन चढ़े कमरे का दरवाज़ा न खुला तो उसे तोड़ना पड़ा। अंदर वहीद मुराद फर्श पर औंधे मुंह पड़े थे। हार्ट अटैक से उनका इंतकाल हो चुका था। 1983 में अपने इंतकाल से 2 साल पहले अनवर मकसूद को इंटरव्यू देते हुए वहीद मुराद थोड़ा जज्बाती हो गए थे। उन्होंने कहा कि अगर मैं ना रहा तो मेरी फिल्म का गाना मेरी लाइफ स्टोरी होगा। लेकिन वहीद साहब, आपका अंदाज़ा बिल्कुल गलत था। भला दिल में उतर जाने वालों को भी कभी मौत आया करती है। 40 बरस बाद वहीद मुराद आज भी अच्छे लफ्ज़ों में याद किया जाता है, तभी तो हम ये डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं। नाजरीन, यामीन साहब जो कि उनके सबसे बड़े फ़ैन हैं, उनकी कराची में पान की 3 दुकानें हैं मगर सबसे पुरानी दुकान पर वहीद मुराद का पोस्टर पिछले 40 साल से लगा हुआ है।
यामीन साहब ने ये पोस्टर कराची के इलाके री गुल से खरीदा था जब वो 20 साल के थे। उस वक्त वो पान नहीं लगाते थे बल्कि बाल बनाया करते थे और अपने चचा की दुकान पर मुलाजमत करते थे। वहीद मुराद कट बनाते बनाते कि इतने बड़े फैन बन गए कि अपनी अलग दुकान खोली। मगर जिस रोज यामीन साहब को अपने हीरो की मौत की खबर मिली तो कैंची हाथ से गिर पड़ी। उन्होंने ना सिर्फ दुकान बेच दी बल्कि अपना प्रोफेशन ही बदल डाला। नाजरीन, वहीद मुराद ने अपनी मुख्तसर ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल किया, मगर ये दुख ज़रूर है कि अगर वो वक्त और हालात देखते हुए अपना मिजाज थोड़ा सा भी बदल देते तो और भी बहुत कुछ हासिल कर सकते थे। चलें उनकी ज़िंदगी की कहानी उनके वालिद से शुरू करते हैं। निसार मुराद पेशे से वकील थे, मगर उन्हें बचपन से ही सिनेमा बहुत पसंद था। उनका ताल्लुक सियालकोट से था। वो जब 19 साल के हुए तो मुंबई चले गए और एक फ़िल्म डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी ज्वाइन कर ली। वहाँ रहते हुए उन्हें राजस्थान की एक ईसाई नर्स पसंद आ गई। नर्स मुसलमान हुई, शीरी नाम रखा और शादी करके निसार साहब के साथ कराची आ गई। यहाँ 20 अक्टूबर 1938 को उनके घर एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम वहीद मुराद रखा गया। स्कूल जाने का वक्त आया तो मरी के मशहूर लॉरेंस कॉलेज में वहीद मुराद का दाखिला हो गया। इकलौता बेटा 1000 मील दूर अकेले रहेगा माँ बाप से, भला ये कैसे बर्दाश्त होता। वो वहीद मुराद को वापस कराची ले आए। यहाँ सदर के मैरी कोलैक स्कूल में दाखिल करा दिया गया। वहीद मुराद ने मैट्रिक करने के बाद SM आर्ट्स कॉलेज से BA मुकम्मल किया। निसार मुराद अब कराची में फिल्मों के बड़े डिस्ट्रीब्यूटर बन चुके थे। उनके घर फिल्म इंडस्ट्री के लोगों का आना जाना लगा रहता। ये माहौल देखकर वहीद मुराद को भी फिल्म मेकिंग का शौक हुआ। फिल्म स्टडीज़ के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में दाखिल हुआ, मगर एक बार फिर माँ बाप की मोहब्बत आड़े आ गई। निसार मुराद ने अपने बेटी को कराची में तालीम जारी रखने का कहा और साथ ही फिल्म प्रोडक्शन कंपनी खोलने में मदद भी की। नाजरीन, आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि वहीद मुराद की परवरिश काफ़ी ऐश व इशरत में हुई थी। उनका रहन सहन, लिबास और किसी हद तक मिजाज भी एक हाई क्लास फैमिली के पैम्पर चाइल्ड जैसा था। फिर 22 साल की उम्र में फिल्म प्रोडक्शन कंपनी के मालिक भी बन गए। इंग्लिश लिटरेचर और मौसीकी का शौक़ शुरू से ही था। फ्रेंड सर्कल भी वसी था। तो वहीद मुराद की कंपनी फिल्म आर्ट्स 1960 में बनी। दिलचस्प बात यह है कि अपनी पहली 2 प्रोडक्शंस में उन्होंने अदाकारी नहीं की। वो साथ साथ कराची यूनिवर्सिटी से इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स कर रहे थे। ज़रा सोचें कि एक वो दौर था जब वहीद मुराद जैसा स्टूडेंट यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया छोड़कर कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था। क्या दौर था वो। मुस्तकबिल के सुपरस्टार ने अभी तक एक्टिंग को संजीदगी से लिया ही नहीं था। वहीद मुराद को फिल्म औलाद में शॉर्ट रोल की ऑफर मिली जो उन्होंने कबूल कर ली। फिल्म हिट हो गई। उसके बाद वहीद मुराद ने दामन और ममता में भी काम किया, मगर वो अब तक किसी फिल्म के हीरो नहीं बन सके थे। फिल्म स्टार दरपन के नखरों से वहीद मुराद की फिल्में लेट होने लगी थी, जिसकी उन्हें बड़ी परेशानी थी। यहाँ ज़ेबा ने उन्हें वो मशवरा दिया जिससे उनकी काया पलट गई। ज़ेबा बोली, वीदू तुम खुद हीरो का रोल क्यों नहीं करते। यूं अपनी फिल्म हीरा और पत्थर में वहीद मुराद पहली बार हीरो के तौर पर सामने आए। फिल्म उनके जिगरी दोस्त परवेज मलिक ने डायरेक्ट की थी। हीरा और पत्थर रिलीज होते ही कामयाब हो गई। अब वहीद मुराद स्टार बन गए। फिल्म की हीरोइन ज़ेबा थी जिन्होंने वीदो को हीरो बनने का कीमती मशवरा दिया था। लेकिन आप हैरान होंगे, एक वक्त ऐसा भी आया जब ज़ेबा ही नहीं टॉप की दूसरी अदाकारों ने भी वहीद मुराद के साथ काम करने से इनकार कर दिया। ऐसा क्यों हुआ, अभी आपको बताते हैं। दरअसल वहीद मुराद की मकबूलियत बहुत से शोहरों के लिए एक खौफ बन चुकी थी। ज़ेबा ने अदाकार मोहम्मद अली से शादी के बाद उनके अलावा किसी भी हीरो के साथ काम करना बंद कर दिया। यूं इंडस्ट्री की ये मशहूर जोड़ी टूट गई। ज़ेबा 9 फिल्मों में वहीद मुराद के साथ हीरोइन आई जिनमें से ज़्यादा कामयाब रही। उधर शबनम के शौहर रोबन गोश को वहीद मुराद का शबनम के साथ काम करना पसंद नहीं आया। उन्होंने अपनी बीवी को चॉकलेटी हीरो के साथ काम करने से रोक दिया।
ادھر وہ وحید مراد کا رومانٹک سٹائل نشو کے شوہر انعام دورانی کو بھی کھٹکنے لگا تھا۔ یوں نشو نے بھی اداکاری میرج لائف بچانے کے لیے وحید مراد کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ اب یہ ذرا کھوج لگاتے ہیں کہ یہ چاکلیٹی ہیرو کا ٹائٹل آیا کہاں سے۔ وحید مراد کو یہ ٹائٹل 1960 میں مل چکا تھا۔ اس کی ایک وجہ تو شاید یہ بھی تھی کہ وہ ایک رومانٹک ہیرو تھے۔ وحید مراد کے نام کے ساتھ چاکلیٹی ہیرو لگائے جانے کی ایک وجہ ان کو کمپلیکیشن بھی ہو سکتا ہے۔ ان کا رنگ سانولا تھا۔ اس دور میں کسی کے رنگ کو جج کرنا نسل پرستی نہیں سمجھا جاتا تھا، اس لیے ہو سکتا ہے کہ چاکلیٹی ہیرو کہلانے کی وجہ سے وحید مراد کا ٹین کمپلیکیشن ہی ہو۔ اپنے ایک انٹرویو میں وحید مراد نے کہا تھا کہ انہیں اپنے سانولے رنگ سے انکار نہیں، مگر چاکلیٹ سے ملانا تو بالکل بھی ٹھیک نہیں۔ وجہ کچھ بھی ہو، نہ صرف ساری زندگی بلکہ موت کے بعد بھی ان کے نام کے ساتھ چاکلیٹی ہیرو لگا رہا، یہاں تک کہ ان کے قبر کے کپے پر بھی آج یہی الفاظ درج ہیں۔ ناظرین، وحید مراد کے دوست ان کی بڑی طاقت تھے۔ یہ چاروں دوست لالی ووڈ میں مشہور تھے۔ ہدایت کار پرویز ملک سے وحید مراد کی دوستی گریڈ 4 میں ہوئی، جو کالج اور اس سے بھی آگے تک جاری رہی۔ امریکہ سے فلم میکینک سیکھ کر کراچی آتے ہی پرویز ملک نے اپنے دوست کی پہلی 4 فلمیں ڈائریکٹ کی۔ دوسرے دوست سہیل رانا کالج میں وحید مراد کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ وہ اردو کے شاعر رانا اکبر آبادی کے بیٹے تھے اور وحید مراد کے ساتھ کرکٹ بھی کھیلتے تھے۔ دونوں میں میوزک کا شوق بھی کامن تھا۔ وہ میوزک اسٹڈی کر رہے تھے جب وحید مراد نے پہلی بار انہیں اپنی فلم کی میوزک دینے پر آمادہ کیا۔ چوتھے دوست مسعود انور ریڈیو سے وابستہ تھے۔ جب انہیں فلموں میں گیت لکھنے کا موقع ملا، وہ سہیل رانا کے ریفرنس سے وحید مراد کی کمپنی فلم آرٹس کا حصہ بنے۔ اب ذکر کرتے ہیں فلم ارمان کا، جس نے وحید مراد کو سٹار سے سپر سٹار بنا دیا۔ سینما ہاؤس میں مسلسل 75 ہفتے لگے رہنے والی یہ پہلی فلم پاکستانی جس کے گانے آج بھی پاپولر ہیں۔ اس فلم میں لوگ ایک ایسے پاکستانی ہیرو کو دیکھ رہے تھے جو پڑھا لکھا بھی تھا، خوش شکل اور خوش لباس بھی۔ وہ اسکرین پر گاتے ہوئے ایک مجسمے کی طرح کھڑا نہیں رہتا بلکہ ڈانس کرتا اور بے تکلفی سے جھومتا نظر آتا۔ اور ترپ کا پتہ یہ تھا کہ کالج کے لڑکے لڑکیاں بھی اس ہم عمر ہیرو سے بے حد متاثر تھے۔ اس فلم کے بعد وحید مراد کا ہیئر سٹائل، بول چال اور اداؤں کی تو دھوم مچ گئی، جنہیں نوجوان کاپی کیا کرتے تھے۔ فلم انڈسٹری کا پہلا پوپ سانگ کوکو کورینا تو آپ کو یاد ہی ہوگا۔ احمد رشدی کی آواز، سہیل رانا کی میوزک اور وحید مراد کی اداکاری نے اس گانے کو امر کر دیا۔ ان دنوں ایک بہت زبردست واقعہ ہوا۔ تمام لالی ووڈ سیلاب متاثرین کے لیے چندہ اکٹھا کرنے آیا، وحید مراد بھی ساتھ تھے۔ جب سب لکشمی چوک پہنچے تو مداحوں کے ہجوم نے انہیں گھیر لیا۔ اس وقت ایک ایسا واقعہ ہوا کہ دیکھنے والے حیران رہ گئے۔ ایک نوجوان اور انتہائی خوش شکل خاتون آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وحید مراد کے بالکل سامنے آ کر کھڑی ہو گئیں۔ وہ چند لمحے تو انہیں دیکھتی رہیں اور پھر ہاتھ اپنے گلے کی طرف لے گئیں اور اپنی گردن سے ہار اتارا اور وحید مراد کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ آس پاس کھڑے لوگ ہی نہیں، فلمی ستارے بھی حیران رہ گئے اور وحید مراد کی قسمت پر رشک کرنے لگ گئے۔ ناظرین، اگر ان کی پرسنل لائف کی بات کریں تو کراچی کی تقریباً ساری لڑکیاں ان پر عاشق تھیں، مگر وہ کراچی کے صنعت کار ابراہیم میکر کی بیٹی سلمیٰ پر عاشق تھے۔ سلمیٰ کلاسیکل ڈانسنگ کی شوقین تھی اور وہ اپنی ڈانسنگ کلاس میں ہی تھیں جب وحید مراد نے انہیں شادی کی پیشکش کی، اور جو 1964 میں سلمیٰ میکر سے وہ سلمیٰ مراد بن گئیں، اور اس شادی کی تقریب میں پرفارم کرنے والوں میں فلم سٹار ندیم بیگ بھی شامل تھے۔ وہ وحید مراد کے دیرینہ دوستوں میں شامل تھے۔ سلمیٰ اور وحید مراد کو اللہ تعالیٰ نے شادی کے 5 سال بعد بیٹی سے نوازا، جس کا نام انہوں نے عالیہ رکھا، اور ان کی ایک اور بیٹی بھی ہوئی، مگر وہ بچپن میں ہی وفات پا گئی۔ چند سال بعد ان کا بیٹا عادل دنیا میں آیا۔ اپنے والد کی طرح وحید مراد بھی اپنے بچوں کو بہت پیار کرتے تھے۔ ناظرین، پھر 70 کی دہائی شروع ہونے تک کافی فلمیں لاہور شفٹ ہو گئیں۔ ایسا کیوں ہوا، وجوہات کیا تھیں؟ تو جناب 70 کی دہائی میں پنجابی زبان میں بننے والی فلموں میں اضافہ ہونے لگا اور پھر اردو کی فلموں پر پنجابی فلمیں بازی لے گئی۔
یوں وحید مراد جونیئر اداکار کے ساتھ کام کرنے پر مجبور ہو گیا اور اردو فلمیں زوال کا شکار ہونے لگی تھی۔ ناظرین، پھر آیا 1978 جب وحید مراد اپنی زندگی کی 40ویں بہاریں دیکھ چکے تھے۔ یہ وہ دور ہوتا ہے جب کسی بھی اداکار کو اپنے فینس کے لیے ورسٹائل رہنا پڑتا ہے۔ جبکہ وحید مراد یہ چیلنج نہ قبول کر سکے، جبکہ محمد علی اور ندیم ان سے کہیں حد تک آگے نکل گئے۔ ویسے وحید مراد کو اپنے فلمی کیریئر میں کوئی محنت بھی نہیں کرنا پڑی تھی۔ وہ ویل آف فیملی سے بلانگ رکھتے تھے، ایک ایسا نوجوان جس نے 21 سال کی عمر میں فلم پروڈیوس کی، 23 سال میں اداکاری کرنے لگا اور 26 سال میں ہیرو بن گیا۔ یہی نہیں، اگلے 12 سال تک وہ سپر سٹار ہیرو بن کر چھا رہا تھا۔ اتنی کامیابیاں جب آپ کو آسانی سے مل جائیں تو انہیں برقرار رکھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہمیں اس بات پر غور کرنا ہوگا کہ وہ آخری 5 سال پریشان اور کشمکش کا شکار کیوں رہے۔ مانا کہ اس دور میں وحید مراد کو معیاری کردار نہیں مل رہے تھے اور شاید رومانٹک دور کی عمر بھی گزر چکی تھی، لیکن وہ پڑھے لکھے اداکار تھے، وہ ایک پروڈیوسر بھی تو تھے، وہ کہانیاں لکھوا بھی تو سکتے تھے، فلمیں بنا سکتے تھے، وہ باقی اداکاروں کے ساتھ فلمیں پروڈیوس کر سکتے تھے۔ یہی سب کام تو وہ اداکاری سے پہلے بھی تو کر رہے تھے، مگر انہوں نے کیوں نہ کیا؟ راحت کاظمی، فیصل رحمان، عثمان پیرزادہ اور آصف رضا میر کی فلموں میں انٹری کے بعد وہ کہیں پیچھے رہ گئے تھے۔ انہی دنوں صحت کے مسائل نے بھی سر اٹھانا شروع کر دیا، گھریلو جھگڑے بھی ہونے لگے۔ اب ان کے اعصاب بھی جواب دینے لگے تھے۔ وہ جو سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوئے تھے، وہ زمانے کے تھپیڑے کیسے برداشت کرتے؟ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو۔